साथ में स्मार्ट लॉकडाउन, रेड जोन में शामिल इलाकों को बंद किया जाएगा। गुलाम मोहम्मदाबाद और रजाबाद मेन बाजार बंद, घंटा घर से मुल्हिका बाजार बंद करा दिए गए। झंग की 7 गलियां सील कर दी गईं। 37 घरों के 195 मकीन घरों में आइसोलेट। मोहल्ला मर्जीपुरा, इकबाल नगर, गोजरा रोड मुतासरा इलाकों में शामिल। बिजकोट, अमीनपुर बंगला और मुल्हिका इलाकों में भी दुकानें बंद करवा दी गईं। असिस्टेंट कमिश्नर सदर फैसलाबाद उमर मकबूल का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। लॉकडाउन के नफाज में ताजिरों से ताउन करने की अपील की। फैसलाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन की मॉनिटरिंग का फैसला, खुफिया टीमें तश्कील दे दी गई। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान मजीद 76 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। मुतासर अफराद की तादाद 4175 हो गई। 300 डॉक्टर्स भी शामिल। झंग में मजीद 21 केसेस समेत कोरोना के मरीज 154 हो गए। वायरस का शिकार ज़राई यूनिवर्सिटी का दूसरा डॉक्टर कमर खलील भी जल बसा। झंग के मारूफ कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर मुहिबुल नबी का कोरोना टेस्ट भी पॉजिटिव आ गया। हसीब शहीद कॉलोनी फैसलाबाद के जनरल अस्पताल को CBC मशीन ना मिल सकी। डेंगू समेत दीगर अमराज की तशखीस के लिए मरीज ख्वार। MS डॉक्टर आसिफ हमीद सलीमी ने हुकाम को मसले से आगाह कर दिया। देखी मराकज़ सेहत गढ़ महाराजा में जदीद टेक्नोलॉजी के डेंटल यूनिट ना लगाया जा सका। 25 साल पुराना यूनिट नाकारा हो गया। मरीज दांतों के इलाज के लिए दूर दराज के अस्पतालों में जाने पर मजबूर। महकमा सेहत हुकाम से नोटिस का मुतालबा। सिविलमैन सेफ्टी किट्स पहने फिर काम पर जाएं। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन फैसलाबाद के सख्त अहकामात। तमाम महकमों को सेफ्टी किट्स मुहैया कर दी गई। नुकसान की सूरत में अफसरान जिम्मेदार होंगे। लोकल गवर्नमेंट ने कार्रवाई की वार्निंग दे दी। झंग की इंतजामिया आवाम को सस्ती चीनी की फराहमी में नाकाम। दावों के बावजूद एक भी सेल प्वाइंट कायम न किया जा सका। 70 रुपए किलो चीनी नायाब, 80 रुपए पे फरोख्त जारी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम। एशियाई खुरनोश की कीमतों में भी कमी। चिन्योट में दाल मूंग की कीमत में 27 दाल चना और काले चने की कीमत में 4 रुपए कमी। दाल मसूर और बेसन 3, दाल माश की कीमत 2 रुपए कम की गई। नोटिफिकेशन जारी। वासा फैसलाबाद 20 सरकारी इदारों के सामने बेबस। 11 करोड़ 29 लाख रुपए की वसूली न की जा सकी। फेस्को पुलिस, महकमा सेहत और तालीम भी वासा के माली बहरान के जिम्मेदार। फेस्को ने ना दहिंदगान के खिलाफ शिकंजा कस लिया। 33 सरकारी इदारों के जिम्मेदार 36 करोड़ रुपए वाजिबुल अदा। जेल खानाजात, SNGPL, ज़राई यूनिवर्सिटी और TMA समेत दीगर को फाइनल नोटिस जारी। 30 जून के बाद कनेक्शन। साथ में स्मार्ट लॉकडाउन, रेड जोन में शामिल इलाकों को बंद किया जाएगा। गुलाम मोहम्मदाबाद और रजाबाद मेन बाजार बंद, घंटा घर से मुल्हिका बाजार बंद करा दिए गए। झंग की 7 गलियां सील कर दी गईं। 37 घरों के 195 मकीन घरों में आइसोलेट। मोहल्ला मर्जीपुरा, इकबाल नगर, गोजरा रोड मुतासरा इलाकों में शामिल। बिजकोट, अमीनपुर बंगला और मुल्हिका इलाकों में भी दुकानें बंद करवा दी गईं। असिस्टेंट कमिश्नर सदर फैसलाबाद उमर मकबूल का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। लॉकडाउन के नफाज में ताजिरों से ताउन करने की अपील की। फैसलाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन की मॉनिटरिंग का फैसला, खुफिया टीमें तश्कील दे दी गई। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान मजीद 76 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। मुतासर अफराद की तादाद 4175 हो गई। 300 डॉक्टर्स भी शामिल। झंग में मजीद 21 केसेस समेत कोरोना के मरीज 154 हो गए। वायरस का शिकार ज़राई यूनिवर्सिटी का दूसरा डॉक्टर कमर खलील भी जल बसा। झंग के मारूफ कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर मुहिबुल नबी का कोरोना टेस्ट भी पॉजिटिव आ गया। हसीब शहीद कॉलोनी फैसलाबाद के जनरल अस्पताल को CBC मशीन ना मिल सकी। डेंगू समेत दीगर अमराज की तशखीस के लिए मरीज ख्वार। MS डॉक्टर आसिफ हमीद सलीमी ने हुकाम को मसले से आगाह कर दिया।
دیہی مراکز صحت گڑھ مہاراجہ میں جدید ٹیکنالوجی کے ڈینٹل یونٹ نہ لگایا جا سکا 25 سالہ پرانا یونٹ ناکارہ ہو گیا مریض دانتوں کے علاج کے لیے دور دراز کے اسپتالوں میں جانے پر مجبور محکمہ صحت حکام سے نوٹس کا مطالبہ سیول مین سیفٹی کٹس پہنے پھر کام پر جائیں میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کے سخت احکامات تمام محکموں کو سیفٹی کٹس مہیا کر دی گئی نقصان کی صورت میں افسران ذمہ دار ہوں گے لوکل گورنمنٹ نے کارروائی کی وارننگ دے دی جھنگ انتظامیہ عوام کو سستی چینی کی فراہمی میں ناکام دعووں کے باوجود ایک بھی سیل پوائنٹ قائم نہ کیا جا سکا 70 روپے کلو چینی نایاب 80 روپے پہ فروخت جاری پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں بھی کمی چنیوٹ میں دال مونگ کی قیمت میں 27 دال چنا اور کالے چنے کی قیمت میں 4 روپے کمی دال مسور اور بیسن 3 دال ماش کی قیمت 2 روپے کم کی گئی نوٹیفیکیشن جاری واسطہ فیصل آباد 20 سرکاری اداروں کے سامنے بے بس 11 کروڑ 29 لاکھ روپے کی وصولی نہ کی جا سکی فیسکو پولیس محکمہ صحت اور تعلیم بھی واسطہ کے مالی بحران کے ذمہ دار فیسکو نے نادہندگان کے خلاف شکنجہ کس لیا 33 سرکاری اداروں کے ذمہ دار 36 کروڑ روپے واجب الادا جیل خانہ جات ایس این جی پی ایل زرعی یونیورسٹی اور ٹی ایم اے سمیت دیگر کو فائنل نوٹس جاری 30 جون کے بعد کنیکشن میں اسمارٹ لاک ڈاؤن ریڈ زون میں شامل علاقوں کو بند کیا جائے گا غلام محمد آباد اور رضا آباد مین بازار بند گھنٹہ گھر سے ملحقہ بازار بند کرا دیے گئے جھنگ کی 7 گلیاں سیل کر دی گئیں 37 گھروں کے 195 مکین گھروں میں آئسولیٹ محلہ مرضی پورہ اقبال نگر گوجرا روڈ متاثرہ علاقوں میں شامل ڈچکوٹ امین پور بنگلہ اور ملحقہ علاقوں میں بھی دکانیں بند کروا دی گئیں اسسٹنٹ کمشنر صدر فیصل آباد عمر مقبول کا مختلف علاقوں کا دورہ لاک ڈاؤن کے نفاذ میں تاجروں سے تعاون کرنے کی اپیل کی فیصل آباد میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کی مانیٹرنگ کا فیصلہ خفیہ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی فیصل آباد میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 76 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق متاثرہ افراد کی تعداد 4175 ہو گئی 300 ڈاکٹرز بھی شامل جھنگ میں مزید 21 کیسز سمیت کرونا کے مریض 154 ہو گئے وائرس کا شکار زرعی یونیورسٹی کا دوسرا ڈاکٹر قمر خلیل بھی چل بسا جھنگ کے معروف کارڈیالوجسٹ ڈاکٹر محب النبی کا کرونا ٹیسٹ بھی پازیٹیو آ گیا حسیب شہید کالونی فیصل آباد کے جنرل اسپتال کو سی بی سی مشین نہ مل سکی ڈینگی سمیت دیگر امراض کی تشخیص کے لیے مریض خوار ایم ایس ڈاکٹر آصف حمید سلیمی نے حکام کو مسئلے سے آگاہ کر دیا دیہی مراکز صحت گڑھ مہاراجہ میں جدید ٹیکنالوجی کے ڈینٹل یونٹ نہ لگایا جا سکا 25 سالہ پرانا یونٹ ناکارہ ہو گیا مریض دانتوں کے علاج کے لیے دور دراز کے اسپتالوں میں جانے پر مجبور محکمہ صحت حکام سے نوٹس کا مطالبہ سیول مین سیفٹی کٹس پہنے پھر کام پر جائیں میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کے سخت احکامات تمام محکموں کو سیفٹی کٹس مہیا کر دی گئی نقصان کی صورت میں افسران ذمہ دار ہوں گے لوکل گورنمنٹ نے کارروائی کی وارننگ دے دی جھنگ انتظامیہ عوام کو سستی چینی کی فراہمی میں ناکام دعووں کے باوجود ایک بھی سیل پوائنٹ قائم نہ کیا جا سکا 70 روپے کلو چینی نایاب 80 روپے پہ فروخت جاری پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں بھی کمی چنیوٹ میں دال مونگ کی قیمت میں 27 دال چنا اور کالے چنے کی قیمت میں 4 روپے کمی دال مسور اور بیسن 3 دال ماش کی قیمت 2 روپے کم کی گئی نوٹیفیکیشن جاری واسطہ فیصل آباد 20 سرکاری اداروں کے سامنے بے بس 11 کروڑ 29 لاکھ روپے کی وصولی نہ کی جا سکی فیسکو پولیس محکمہ صحت اور تعلیم بھی واسطہ کے مالی بحران کے ذمہ دار فیسکو نے نادہندگان کے خلاف شکنجہ کس لیا 33 سرکاری اداروں کے ذمہ دار 36 کروڑ روپے واجب الادا
जेल खाना जात, SNGPL, ज़रा यूनिवर्सिटी और TMA समेत दीगर को फाइनल नोटिस जारी। 30 जून के बाद कनेक्शन काट दिया जाएगा।